एकेडमिक रिसोर्सेज जो हैं या जो रिसर्च के रिसोर्सेज हैं, अब उसमें अब थोड़ा सा डिफरेंस नज़र आ जाता है। यही वजह है कि मैं कभी नहीं कहता कि एग्जैक्टली इतने लोग, देयर इज़ अ नंबर। फॉर एग्जांपल वॉर एंड पीस इन इस्लाम रिसर्च के हवाले से बहुत ही क्रेडिबल किताब है, जिसमें हमारे पास एथियस्ट या एंटी थियस्ट लोग जो हैं उनके फिगर्स लिखे हुए हैं, वो तकरीबन 124 मिलियन बनते हैं। गनिंग फॉर गॉड बहुत अच्छी किताब है। सॉरी, मेरे ज़हन से नाम ही निकल गया बात करते करते, अब एज वाकई वहाँ जा रही है। उसमें जो फिगर्स हैं वो सिर्फ 3 एथियस्ट हुकूमतों के, कंबोडिया की, यूएसएसआर की और चाइना की, उसमें जो फिगर्स हैं वो अराउंड कोई तकरीबन 110 के लगभग हैं। इसके अलावा एक रिसर्च आर्टिकल अभी मेरे जहन में, वो उसका नाम आ जाएगा, जिसमें मैक्सिमम 259 मिलियन तक है। सो कोई ऐसा एक पर्टिकुलर एक पेपर नहीं है जिसे आप कहें कि सर्टिनिटी के साथ ये नंबर लिखा हुआ है। मुख्तलिफ जगह मिल जाएंगे, मुख्तलिफ जगहों पे आपको मिल जाएंगे, और वो नंबर राउंडेड होते हैं। जैसे इवन मैंने आपको 124 मिलियन वाला बताया, इसको अगर आप एग्जैक्टली देखें तो 124 मिलियन वो एक साइड पे आप अगर रखते हैं तो वो तकरीबन एग्जैक्टली अगर उसमें जाते हैं तो तकरीबन 124 मिलियन बन जाता है, इसलिए कि 4,09,500 लोग उसमें और भी शामिल हैं, बट दोज आर द राउंडेड नंबर्स। तो सॉरी, मेरे पास कोई एक पर्टिकुलर सोर्स नहीं है, लेकिन जो जितने भी डेटा गैदरिंग वाले हैं उनको इकट्ठा करें तो हमारे पास एक मीन बन जाता है, एक मिनिमम बनता है, एक मैक्सिमम बनता है। उसमें से एक दो हवाले मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। Jazakallahu khair. I hope you remember my email, Kaisar bhai. So I would request you to please help me with the answers. आपने कब भेजी थी? हमारी बात भी हुई थी स्ट्रीम पे, मेरे भाई जो के हाँ भाई का कैसे भाई आपको ईमेल ट्रांसफर की थी ना, इनके कुछ क्वेश्चंस थे, आपने प्लान भी किया था। जी जी जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल। मैं उस पर थोड़ा प्रोजेक्ट में मैं काम कर रहा था, लेकिन फिर कुछ और चीज़ें बीच में आ गई। ठीक है, मैं इंशाल्लाह मैं ज़रूर रिस्पॉन्ड करूँगा। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। चलिए जी, क्विकली। अच्छा, बड़ी अफसोस की बात है 400-500 लोग देख रहे हैं अभी तक मेरे चैनल पे, 200 खाली जो है ना वो सब्सक्रिप्शन हुई हुई है। क्या हो गया है भाइयों, जरा तेजी दिखाओ। अच्छा, मेहर अहद भाई को ऐड कर लेते हैं। जी मेहर भाई, आपका टाइम मैं दे देती हूँ 3 मिनट का प्लीज, ताकि सब लोगों को मौका मिले, हमारे भाइयों को। जी मेहर भाई। मेहर भाई, आपकी आवाज नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। सर, मैं पहले मुस्लिम था, अब एक्स एथियस्ट था, पहले फिर एथियस्ट हुआ, अब फिर से मुस्लिम होना चाह रहा हूँ। तो सर मुझे एक क्वेश्चन है मेरा इंटरेस्ट के हवाले से। इस्लाम में इंटरेस्ट का सिस्टम है, लेकिन अगर आप किसी से पैसे लेते हैं, मैं किसी से लेता हूँ 10,000, तो मैं अगर इन्फ्लेशन हो रही है और मैं उसको दूँ 2 साल बाद, तो 12,000 दूँ, फिर मेरा सही बनता है? 2 साल बाद अगर आप लें तो आपका कितना बनता है? नहीं, अगर मैं 2 साल बाद दूँ, उससे वापस लूँ, जी जी, तो अगर मैं 12,000 लूँ फिर मेरे पैसे रिकवर होते हैं। अगर मैं 10,000 लूँ तो अगर इन्फ्लेशन हो जाए 50%, तो मेरा सिर्फ 5,000 वापस आएगा। ये इस्लाम का ये कंसेप्ट मुझे समझ नहीं है। देखें, इशू मेहर साहब उस वक्त होता है जब हम किसी एग्जिस्टिंग सिस्टम को मेयार बनाते हैं, ये देखे बगैर कि उसमें गलती क्या है, और फिर उसकी बेस पे हम इस्लाम को जज करना शुरू कर देते हैं। ये इस्लाम ने तो नहीं कहा कि ये जो मॉडल है इसको आप लेके आएँ, राइट? ये जिस मॉडल की आप बात कर रहे हैं इसको कहा जाता है फिएट मॉडल, और ये ज़्यादा पुराना नहीं है, ये 1970s का है। इससे पहले जो करेंसी प्रिंटिंग होती थी, सॉरी मैं माफ़ी चाहूँगा शायद आपको बातें थोड़ी सी बोरिंग लगे, लेकिन ये ज़रूरी है आपके समझने के लिए कि इस्लाम का सोल्यूशन है और इस वक्त आपके पास क्या सोल्यूशन मौजूद है। 1970s तक जो हमारे पास मॉडल था वो गोल्ड स्टैंडर्ड था, यानी कि आप उतना ही पैसा प्रिंट कर सकते हैं जितना आपके पास सोना है या कोई कमोडिटी है, वो किसी कमोडिटी के साथ लिंक्ड होता था। तो उसकी वजह से महंगाई नहीं होती थी, इसलिए कि महंगाई, आपको पता है महंगाई क्यों होती है वैसे? नहीं, मैं अकाउंटिंग का स्टूडेंट हूँ, लेकिन अभी इतना नहीं पढ़ा उसमें। ओके, मैं ब्रीफली एक्सप्लेन कर देता हूँ। महंगाई इसलिए नहीं होती कि चीज़ों की कीमत बढ़ जाती है, बल्कि महंगाई इसलिए होती है कि जो जो पैसा है, रुपया है, उसकी बाइंग पावर कम हो जाती है, जो कि एक नेचुरल असूल है मार्केट का, कि जो चीज़ मार्केट में ज़्यादा आती है वो सस्ती हो जाती है। तो पैसा जब मार्केट में ज़्यादा आता है तो उसकी बाइंग पावर कम हो जाती है, तो उसकी वजह से फिर चीज़ महंगी हो जाती है, राइट?
تو یہ جو ہمارے پاس پہلے مہنگائی اس لیے نہیں ہوتی تھی کہ پیسہ مارکیٹ میں زیادہ آتا ہی نہیں تھا، جتنی کموڈٹی آپ اتنا ہی پرنٹ کرتے تھے. فیٹ ماڈل میں یہ ہے کہ کوانٹیٹیو ایزنگ ہے، وچ مینس کہ آپ کو جتنا بھی پیسہ چاہیے آپ پرنٹ کر سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے. تو جیسا جیسا پیسہ پرنٹ کرتے ہیں ویسے ویسے پیسے کا انفلکس ہوتا ہے مارکیٹ میں. جب پیسے کا انفلکس ہوتا ہے یعنی کہ پیسہ بڑھ جاتا ہے، افراط زر جسے ہم کہتے ہیں، اس کی بائنگ پاور کم ہوتی ہے تو چیزیں مہنگی لگنا شروع ہو جاتی ہیں. تو اگر ہم اس کو ایک سٹینڈرڈ ماڈل بنا کے پھر اسلام کو جج کریں تو آپ کو اسلام زیادہ پسند آئے گا، اس لیے اسلام تو اس سسٹم کو پسند ہی نہیں کرتا. اسلام نے تو کوئی ایسا کانسیپٹ نہیں ہے کہ آپ پیسے پرنٹ کرتے رہیں اور اس کے بعد پھر آپ ہیں. یہ تو بالکل ایسا ہی ہے نا کہ ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، میں جسٹ ٹو ایکسپلین میں بڑی گروس ایگزامپل دینے لگا ہوں کہ کہیں پہ پروسٹیٹیوشن اگر سٹینڈرڈ بن جاتا ہے، پروسٹیٹیوشن سٹینڈرڈ بن جاتا ہے، شادیاں ختم ہو جاتی ہیں، سارا کچھ، تو ایک آدمی کہے کہ یار مجھے اسلام کی سمجھ نہیں آتی، یہ پروسٹیٹیوشن کے خلاف کیوں کھڑا ہوا ہے؟ اور بھائی آپ کو کس نے کہا ہے کہ آپ پروسٹیٹیوشن کو ٹھیک مان کے اسلام کو جج کریں؟ آپ نتیجہ دیکھیں نا، جو نتیجہ آپ بتا رہے ہیں بڑا برا ہے واقعی. آپ 10,000 کسی کو قرضہ دیں اور 10,000 واپس لیں تو آپ کا نقصان ہوگا. تو یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ آپ کو اسلام نے ایسا کہا ہے، بلکہ اسلام آپ کو ایگزیکٹلی اس کے اپوزٹ بتاتا ہے، ٹوٹلی اس کے اپوزٹ بتاتا ہے. یہ تو بھی 70s کی بات ہے جو سارا سٹارٹ ہوا ہے، اور اس سے کتنا لوگوں نے لوٹا ہے. اس کے بعد جو انٹرسٹ ریٹس آئے اور اس کے بعد آئے، آپ کو سن کے حیرت ہوگی. انٹرسٹ ریٹ تو پہلے بھی تھا، لیکن جب پیسہ آپ مینٹین کرنے کے لیے، جب آپ اپنے پیسے کو، جیسے آپ نے کہا کہ 10,000 کے اوپر پیسے لینے ہیں اس لیے کہ اس کی بائنگ پاور کم ہوتی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ کمپنسیشن مجھے اس کا ملے. یہاں سے لوگوں کی ایکسپلوٹیشن کتنی ہوتی ہے اور کتنی اپرچونٹیز انفیئر لوگوں کے لیے کھلتی ہیں کہ آپ اندازہ کریں کہ 1978 تک چائنا میں ایک بھی بلینئر نہیں تھا، ایک بھی نہیں تھا. آج چائنا دنیا میں دوسرے نمبر پہ ہے، یہ اس ماڈل کی وجہ سے اور اس میں جو ایکسپلوٹیشن ہے اس کی وجہ سے. اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ بلینئر بنا تو اچھی بات ہے، لیکن آپ جب بلینئر بنتے ہیں تو اس کی کوسٹ باقی سوسائٹی پے کرتی ہے. میں کمیونسٹ نہیں ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ سارا میری باتوں کو اس طرح سے لے لیے کہ میں لیفٹی ہوں. آئی ایکچولی ایم کوائٹ اگینسٹ کمیونزم ایز ویل. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک فلو ہے. اسلام اس کا سلوشن دیتا ہے کہ اسلام کا جو اکنامک ماڈل ہے وہ زیادہ بہتر ہے، سسٹینیبل ہے. اب آج کل کے جو حالات ہیں اس میں اسلام کیا کہتا ہے؟ اب ظاہر سی بات ہے دنیا سے ہم کٹ آف تو نہیں کر سکتے، تو اسلام نے اس کا بڑا سمپل سلوشن دیا ہے. وہ یہ ہے کہ دیکھیں، آپ اپنا پیسہ کسی کو بھی دیتے ہیں تو اس کو ایک کموڈٹی کے ساتھ لنک کرتے ہیں. یہ میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جی فار جی، وہ ایگزامپل کموڈیٹی والا کنسیپٹ آ گیا. ہاں، کموڈٹی کے ساتھ ہو گیا نا کہ فار ایگزامپل آپ نے سونے کے ساتھ لنک کر دیا ہے کہ آپ نے کسی کو اگر 10,000 روپیہ دیا ہے تو آج 10,000 روپے اس کا کتنا سونا آ جاتا ہے، 1 تولے کا کتنا حصہ آ جاتا ہے. تو آپ نے جب پیسے دیے ہیں تو آپ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں میں آپ کو یہ 10,000 روپیہ نہیں دے رہا، بلکہ میں آپ کو تولے کا اتنا حصہ دے رہا ہوں، جتنا بھی وہ بنتا ہے میں نے اتنا ہی واپس لینا ہے. بائی دیٹ ٹائم اگر اس کی ویلیو بڑھ جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے، سو آج دیٹس کمپلیٹلی ڈفرنٹ تھنگ. میں نے کموڈٹی کے بدلے کموڈٹی آپ سے لینی ہے. یہ اس کا طریقہ کار ہے. یہ ایک سولوشن ہے. جی سر میرے دو کوشچن ہو رہے ہیں سر، اگر اجازت. میرا بھی جی سر، نہیں سر آپ پورا کر لیں گے سر. یہ کنسیپٹ ہے سر، مجھے پتہ ہے اس کا کنسیپٹ سونے کا، سر سونے کے ریٹ سے وہ ایکول رہتے ہیں. جی جی سر، وہ مجھے سونے کا سر وہ کنسیپٹ آتا ہے سونے کا نا، سر کمیونٹی کے ساتھ لنک کریں نا سونے کے ساتھ، تو سونا قیمت وہ جیسے جیسے انفلیشن ہوتی ہے اس کی قیمت بڑھتی رہتی ہے سونے کے ساتھ ساتھ. پروڈکٹ والا وہ پرفیکٹ ہے سسٹم نا. ہاں، لیکن آپ نے تو کموڈٹی کے ساتھ لنک کیا ہوا نا. کموڈٹی تو کم زیادہ نہیں ہوتی نا. فار ایگزامپل اگر 1 تولہ جی سونا آپ نے کسی کو وہ دیا یہ سسٹم پرفیکٹ ہے. تو آپ 1 تولہ سونا ہی واپس لے رہے ہیں نا. جی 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 کہیے، یہ میرے سوال کا جواب دے دیں آپ. سر نہیں سر، آ گیا آپ کے کوشچن، آپ کا آ گیا کوشچن. ٹھیک. اچھا، آپ نے اپنے بارے میں دوسرا بتایا کہ کوشچن تھا سر. آپ اور اس کے بعد پھر آپ ایتھیسٹ ہو گئے. جی پھر کیا ہوا اس کے بعد؟ سر پھر سے میں نے جب سے دوبارہ پڑھنا شروع کیا ہے اس میں قرآن مجید میں سر کچھ سائنٹیفک فیکٹس ہے، جیسے چاند کا گھومنا، سورج کا گھومنا، اور کئی سارے سائنٹیفک فیکٹس ہیں جنہوں نے جو مجبور کرتے ہیں بندے کو دوبارہ آنے کی طرف. آپ کا آواز بہت زیادہ مجھے کم آتی ہے. میں نے اب ہیڈ فون لگا لی ہے، وہ ہوپ فلی ہاں آواز بہت کم آ رہی ہے. یہ کہہ رہے جب سے میں نے پڑھنا شروع کیا ہے اسلام کو اور سائنٹیفک چیزوں کو ریلیٹ کیا ہے
تب سے میں اسلام کی طرف آنے والا ہوں. اسی طرح انہوں نے کچھ کہا ہے. تو آپ بھائی کلمہ پڑھنا چاہ رہے ہیں, مسلمان ہونا چاہ رہے ہیں دوبارہ؟ میم ایک اور مسئلہ ہے, ایولیوشن کا مسئلہ ہے. اسلام ایولیوشن کو مانتا ہے یا نہیں مانتا؟ نہیں, جی کیسے؟ یہ جو ڈاروینین ایوولوشن ہے اس کو نہیں مانتا. جیسے حضرت آدم علیہ السلام کا قد کافی, میں نے سنا ہے کہ پہلے کافی لمبا تھا, اب جیسے انسان کا قد چھوٹا ہوتا جا رہا ہے ٹائم ٹو ٹائم, یہ ایولیوشن ہو رہی ہے کہ نہیں؟ ہاں, اس طرح یہ جو میں نے آگے آپ سے کہا نا کہ جو ڈاروینین ایوولوشن ہے اس کو نہیں مانتا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کیٹیگوریکلی ایوولوشن کو ڈینائی نہیں کرتا. یہ بات میں ہمیشہ کہتا ہوں. جو اڈیپٹیشن ہے یا مائکرو ایوولوشن ہے, اسلام اس کے بالکل بھی خلاف نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. قرآن اس کے خلاف نہیں ہے. قرآن میں تو بلکہ ایسی آیات مل جاتی ہیں جس میں سے ہمیں اس طرح کی ایوولوشن کے تو شواہد بھی مل جاتے ہیں. لاسٹ ٹائم بھی عمر بھائی ایک آیت کا ذکر کر رہے تھے کہ کسی انسان کا ایک مختلف علاقوں میں اس کا قد لمبا ہونا, چھوٹا ہونا, رنگ کالا ہونا, آنکھیں بڑی ہونی, ناک کہیں بڑے کہیں چھوٹے, دوز تھنگز آر ڈفرنٹ. پہلے انسانوں کا قد بڑا ہونا, اب چھوٹا ہونا, یہ انسان ہی رہے, اس کے اندر تغیر ہوتا رہے, دیٹ از پرفیکٹلی ایکسیپٹیبل. اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ امپیریکلی ہم دیکھ سکتے ہیں, سائنٹیفکلی اسپیکنگ بہت زیادہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے اس کا. یہ جو باقی آپ نے یہ جو باتیں آپ نے کہی ہیں, جو سوری آپ نے نہیں, جو باقی ایوولوشنسٹ کہتے ہیں کہ نہیں وہ ہم پہلے کچھ اور مخلوق ہوتے تھے, ایک سیل سے بنا, یہ وہ سارا that's not science. کسے کہانیاں ہیں, there's nothing to scientifically speaking جس کی بیس پہ ہم کہہ سکیں کہ ہاں پہ دیکھیں یہ اس کا سائنٹیفک ایویڈنس ہے. we don't have any. جی سر, مجھے ایک لاسٹ کویسچن ہے سر. اس کا میں آنسر ضرور مجھے پتا ہے کس کو بھی نہیں پتا ہوگا تقریباً. دیکھیں میں سر ضرور وہ آپ کا تھا سنوں گا, کہ لیکن آپ کو وعدہ کرنا ہوگا کہ میرا بھی آپ ایک سوال سن کے جائیں گے پھر. جی سر جی پوچھیے. سر یہ ایک سر illogical ہے, لیکن سر جیسے ہم کائنات کے آغاز میں جاتے ہیں سر, ایوولوشن سر جو ایتھیسزم ہے سر, مجھے اس لیے غلط لگتا ہے. اس کے جب ہم اسٹارٹ پہ جاتے ہیں, اس میں اسٹارٹ پہ کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ جو قدرت ہے وہ خود اتنا کچھ کر نہیں سکتی. لیکن سر جب ہم کریٹر کی طرف جاتے ہیں تو کریٹر کو پیچھے اس سے اول میں کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے سر, وہ نہیں مل رہا سر. اس سے پہلے کیا, اس سے پہلے کیا؟ سر کریٹر سے پہلے سر, جیسے سر ہم جو کہتے ہیں کائنات بنی ہے, سائنٹسٹ کہتے ہیں جو ایتھیسزم کو مانتے ہیں سر, لیکن جو کائنات کے بننے سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا سر. یہ ایک بلائنڈ تھا سر اس میں ایتھیسزم میں. اور سر اس کے بہت سارے فیکٹس ہیں, جیسے پانی کیسے ہے دنیا میں سر, بہت سے جو شادیوں کا نظام سر وہ سارا ایتھیسزم کے خلاف جاتا ہے سر. لیکن اسلام کے خلاف صرف ایک چیز آتی ہے کہ اللہ سے پہلے کیا تھا سر. یہ اس کا ملا نہیں مجھے, کبھی بھی آنسر نہیں ملا سر. میرے 4-5 سال پہلے آیا تھا یہ ذہن میں کویسچن, ابھی تک گھوم رہے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جو اپنے بارے میں بتایا ہے بڑا سمپل, سورہ اخلاص میں, اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا پرٹیکولر لفظ استعمال کیا ہے اپنے لیے, احد کا. یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, قل هو اللہ احد. واحد نہیں ہے یہ احد ہے. اب احد جو لفظ ہے اس کے بڑی مخصوص کیریکٹرسٹکس ہیں. فار ایگزامپل یہ 2 پہ تقسیم نہیں ہو سکتا. فار ایگزامپل یہ نومیریکل سیکوینس کو انسٹیگیٹ نہیں کرتا. انسٹیگیٹ کرنے سے مطلب یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں 1 تو لاجیکلی ہمیں پتہ ہے کہ اس کے بعد کیا آئے گا. 2 یعنی ہم 2 کہتے ہیں تو ہمیں لاجیکلی پتہ ہے کہ اس کے پیچھے اس کے آگے کیا آئے گا, اینڈ سو فورتھ. ایک پوری چین بن جاتی ہے. لیکن احد ایسے ایک کو کہتے ہیں کہ اس کے بعد 2 نہیں آتا, انسیپریبل, اس میں کچھ بھی آگے کچھ نہیں ہو سکتا. دیٹس دیٹ. یہ ایکچولی آپ کے سوال کا جواب ہے, کیونکہ ہم جب جاتے ہیں کائنات میں پیچھے نا, علت و معلول کا سلسلہ جسے کوز اینڈ افیکٹ کا سلسلہ کہا جاتا ہے, جب یہ پیچھے جاتا دیر کمز اے پوائنٹ کہ ہمارے پاس اب 2 آپشنز رہ جاتے ہیں. ایک آپشن یہ رہ جاتا ہے ہمارے پاس کہ ہم انفینٹ ریگریشن میں چلے جائیں. ناؤ فلسافیکلی یہ انتھنکبلٹی میں آتا ہے. یہ ایسی چیز ہے جسے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ انفینٹ ریگریشن کا مطلب یہ ہے کہ کوز اینڈ افیکٹ کا سلسلہ پیچھے جاتے کبھی ختم ہی نہ ہو. تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. تو اٹس اے لاجیکل نیسیسٹی کہ یہ کسی ایسے سٹیج پہ ختم ہو کہ جو فرسٹ کوز ہو, ہر چیز کو جس نے کوز کیا ہوا ہو. اس کو پرائم ریئلٹی بھی کہا جاتا ہے فلسفی میں. اس کو فرسٹ کوز بھی یا انکوزڈ کوز بھی کہا جاتا ہے کہ دیٹ از دی اونلی ایکسپلینیشن. اس کو ہم جب قرآن کے ٹیکسٹ کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں کہ احد ایک ایسا واحد ہے, ایک ایسا اکیلا ہے کہ جس کے بعد 2 نہیں آتا, جو تقسیم نہیں ہو سکتا, جس سے پہلے بھی کچھ نہیں ہے, تو
लॉजिकली इसको हम फिर समझते हैं कि हर जितने भी हमारे पास ये मज़ाहिर हैं, कायनात है, जो कुछ है, ये नेसेसरी है कि इसके पीछे एक ही ऐसी ज़ात हो जो जिस पे हमारे रूल्स अप्लाई ना होते हों, वो टाइम और स्पेस के अंदर ना हो, वो हमारे रूल्स पे बाउंड ना हो, बल्कि वो इन सब चीज़ों से आज़ाद हो। इसके अलावा कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, ना आपकी ज़िंदगी की, ना मेरी ज़िंदगी की, ना तख्लीक कायनात की, ना दरियाओं की, ना मछलियों की, ना पहाड़ों की, ना किसी चीज़ की भी नहीं है। That that being has to be independent of every single thing. अहद, अहद। इसको आप किसी और तरीके से आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं। इवन इवन जो साइंटिस्ट हैं, वो भी किसी तरह से आप इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते, इसके अलावा फिलोसफर्स एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं। तो ये इस्लाम की कोई कमज़ोरी नहीं है, ये इस्लाम की स्ट्रेंथ है कि वो ये बताता है कि एक ज़ात ऐसी है जिस पे आपके रूल्स अप्लाई नहीं करते हैं। जी जी मेहर भाई। अब एक सवाल तो मैं ठीक है पूछ लूँ सर, आपसे, जिसे पूछ सकते जी। आप एथियज़्म से वापस इस्लाम की तरफ आना चाहते हैं, जी कौन सी ऐसी चीज़ है जो आप समझते हैं कि आपको मिल जाए, आपका सवाल ऐसा है जो हल हो जाए? कौन सी आपकी ऐसी तशन्नुगी है जो पूरी हो जाए, तो आप समझते हैं कि आप इस्लाम में वापस आ जाएँगे? सर, मेरा सबसे बड़ा क्वेश्चन यही था सर, क्रिएटर से पहले क्या था, जैसे सर मैं सर इस सिस्टम के खिलाफ सर इसलिए गया था कि उससे पहले कुछ भी नहीं बनता, इसकी सर कोई तफसीर से कुछ भी नहीं सर, इस तरह कोई लॉजिक नहीं बनता किसी चीज़ का ना सर हमारे वजूद का बनता है। क्रिएटर से हमारे वजूद का सब चीज़ों का सर कोई बनता है, हमारे सर कोई मकसद बनता है, जैसे सर क़यामत या सब कुछ। तो इस्लाम के खिलाफ मैं इसलिए गया था, इस्लाम की तरफ इसलिए आ रहा हूँ सर, यही क्वेश्चन था क्रिएटर से पहले क्या था। क्रिएटर से पहले कुछ हो नहीं सकता ना, क्योंकि देखिए क्रिएटर से पहले अगर कुछ है, तो फिर नेसेसरी चीज़ ये है कि फिर कि वो क्रिएटर का क्रिएटर है। पता है, उससे कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता, इसलिए कि फिर अगला सवाल होगा कि अच्छा उसका कौन क्रिएटर है? फिर उसका कौन सा क्रिएटर है? तो इसको फिलॉसफी में कहा जाता है इन्फिनिट रिग्रेशन, कि ये ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है और ये हो ही नहीं सकता, इट्स इम्पॉसिबल। देयर हैज़ टू बी ए स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एवरी सिंगल थिंग, और ये दूसरी साथ उसके बाद नेसेसरी है कि वो जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो हमारे कवानीन से आज़ाद हो, क्योंकि अगर वो हमारे कवानीन से आज़ाद नहीं है तो इसका मतलब है वो हमारे कवानीन पे पाबंद है, और अगर वो हमारे कवानीन का पाबंद है तो इसका मतलब है कि कवानीन उसके बनने से पहले थे, और अगर कवानीन उसके भी वजूद में आने से पहले थे तो फिर उन कवानीन के बनाने वाला कौन था? तो इससे हम दोबारा से फिर इन्फिनिट रिग्रेशन में चले जाते हैं कि जो कि पॉसिबल ही नहीं है। तो इसलिए देयर हैज़ टू बी, एक ही इसकी एक्सप्लेनेशन है थियोलॉजी में, फिलॉसफी में, इवन साइंस में भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि पर्सनल गॉड पे जाके आगे पीछे वो समझते हैं कि ये हम कह सकते हैं कि खुदा है या कोई और है। इवन ये जो रिचर्ड डॉकिंस का एक बड़ा प्रेसिंग इंटरव्यू था जिसमें वो यहाँ तक मान गया था कि शायद कोई एलियन था, कोई एलियन सर जी। एक्सटर्नल कुछ कर गया ऐसा, तो वो भी बेसिकली वजूद खुदा का मुनकर उस तरह से नहीं था। सो देयर दैट इज समथिंग दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड। तो इस पे अभी जो हमारी बात हुई है, इससे आपको आपके सवाल का जवाब मिलता है? जी सर, मिलता है सर। सर जी सर, ऐसे हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते। ठीक है सर, इंशाल्लाह अगर कल हम। वो आपका सवाल का जवाब मिलता है तो फिर मैं आपको दावत देना चाहूँगा कि आप इस्लाम में आएँ, और दावत देना चाहूँगा कि आप सोचें कि अगर इससे जवाब भी आपको मिलता है एंड यू नो व्हाट इज़ एट स्टेक, ज़िंदगी मौत का पता भी नहीं होता, फिर इंतज़ार किस चीज़ का? जी सर, मेहर यही साहब, खौफ है मुझे, अगर मर गया आगे क़यामत मिल गई, काम खराब हो जाना, खत्म हो जाना। देन व्हाई वेट माय ब्रदर, फिर इंतज़ार किस जी चीज़ का? जी सर, कल अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। पका-पका दिल से पड़ा है? जी सर, दिल से। सर यही क्वेश्चन था सर जो मुझे तंग कर रहा था। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। सर अल्लाह थैंक यू ताला सो मच सर, थैंक यू ये सो मच। वापस सर एक क्वेश्चन आपको नहीं, सर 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 इसका भाई सर इस्लाम बाकी का जी सर क्वेश्चन है एक बस आपका? नहीं, वैसे लेना, एक सर इस्लाम का एक और भी है सर, ये फितरत, ये जो मैंने एक हदीस पढ़ी सर, ये फितरत की तरफ बुलाता है ये जी। सर वाकई सर कुछ ना कुछ ऐसा जो खींचता है बंदे को वापस ना, कोई मैग्नेट सा है सर, तो सर बंदा बेजान सा हो जाता है इसके बाद।
بے شک بندہ بے چین ہو جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ ایک اس طرح کی چیز ہے، ابھی آپ نے کلمہ شہادت پڑھا، واپس دائرہ اسلام میں آپ آئے، تو آپ دیکھ لیں کہ ہماری نیچے جو آڈینس ہیں کتنا زیادہ ایک تحریک اس میں پھیلی ہے کہ، اور اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ میرے جیسے آدمی کا شکریہ ادا نہ کیا کریں، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ کہ یہ جو تحریک پھیلتی ہے، تو پھر جب آپ لوگ جب دین میں واپس آتے ہیں، جب آپ دیکھ کے چیزوں کو گھوم کے آپ کو دین فطرت کا پتہ دوبارہ سے احساس ہوتا ہے، آپ کے اندر ایک کنیکٹیوٹی پیدا ہوتی ہے، تو اس سے کتنے اور چراغ جو بجھنے کی طرف جا رہے ہوتے ہیں وہ دوبارہ جل اٹھتے ہیں۔ تو شکریہ ہم آپ کا ادا کرتے ہیں، شکریہ میں آپ کا ادا کرتا ہوں کہ ہو نوز سر قیامت کے دن آپ کا بہت بہت شکریہ سر، آپ نے بچا لیا اگر سر، ورنہ اگر موت کے بعد اگر وہ کام کرنا سر، تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو سر۔ بس میں ایک وعدہ لیا کرتا ہوں، وہ میں آپ سے بھی لوں گا کہ اگر حشر کے دن میری لائف لائن بننے کا اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، وہ بنیے گا ضرور، یہ گواہی دے کے کہ الہی یہ جیسا بھی ہے نا، جیسا بھی ہے، جی سر، اگر میں تمہارے دین میں واپس آیا ہوں تو اس پوری عمارت میں ایک آدھی اینٹ اس کی بھی ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اس کی ہے۔ جی Who knows? Maybe that's all what I'll be looking for. جی سر، اللہ آپ تھینک کو یو سو بہت مچ گیونگ می ٹائم، تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو بردر، بہت بہت شکریہ آپ کا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ تھینک یو سر، تھینک یو۔ تھینک یو سو مچ، جی تھینک یو بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا۔ اچھا، فاؤنڈیشنل تھاٹ سے ہمارے ڈاکٹر عمران بھائی ہیں، ماشاءاللہ وہ بھی مبارکباد دے رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں۔ عمران بھائی اگر آپ آنا چاہیں تو مجھے ذرا ایک میسج کر دیجیے گا کامنٹ میں، تو میں انشاءاللہ آپ کے لیے جگہ بنا دوں گی۔ اور بہت سارے لوگوں نے مبارکباد دی ہے، کیسر بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ مبارک بھائی کے حقدار ہمارے یہ بھائی ہیں ہوں، جنہوں نے دین حق کو چنا اپنے لیے، اور عمران بھائی سے یہ شکوہ ہی رہے گا کہ وہ دور دور سے بات کرتے ہیں، کبھی آتے نہیں ہیں۔ It would be amazing one day if it comes۔ مہر صاحب، میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ میں پیچھے کامنٹس میں اپنا ای میل ایڈریس بھی میں لکھ رہا ہوں، اسٹے ان ٹچ، کہ آپ سے میں چاہتا ہوں کہ آپ سے میں رابطے میں رہوں، آپ کی جرنی کے بارے میں مزید پڑھوں، جانوں۔ اس سے مجھے ایک ای میل بھیجیے گا، پھر انشاءاللہ ہم نمبر ایکسچینج کریں گے اور ہم اس میں مزید بات کریں گے۔ جی سر، سر میں نے آپ کا ای میل لے لیا ہے۔ تھینک یو، شکریہ آپ کا، ای میل مجھے ضرور بھیجیے گا مجھے۔ جی انشاءاللہ، بہت شکریہ مہر بھائی۔ تھینک یو، تھینک شکریہ یو آپ سو کا، مچ۔ اوکے ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔ چلیے کیسر بھائی، نوید منصوری بھائی کو ایڈ کر لیتے۔ جی نوید جی، بھائی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام جناب۔ جی کیسر صاحب کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہیں جی، آپ سنائیے۔ جی بڑھیا ہے، 2 ہفتوں سے ٹرائی کر رہا ہوں آپ کی اسٹریم میں۔ میں معافی چاہتا ہوں سر، آپ کو نہیں زحمت ہوئی۔ نہیں سمجھ سکتا ہوں، اس وجہ سے فائدہ بھی ہوا، کئی مسلم نہ کئی غیر مسلم نے آپ کے ہاتھوں اسلام بھی قبول کرا ہے، شاید میری قربانی پہ کرا ہے۔ پتہ نہیں بھئی، اللہ تعالیٰ کو میں تو نہیں کہتا کہ ایسا کیوں کرتا ہے، وہ جو کرتا ہے وہ ٹھیک کرتا ہے، لیکن شرمندگی بہت ہوتی ہے کہ ہر انسان اپنے نفس کو جانتا ہے، میں اپنے کو جی جانتا جی ہوں کہ اگر یہ عزتیں میرے خیر کے طور پہ مجھے دے دیتا ہے تو اس کے پیچھے یقیناً کوئی وجہ ہے، لیکن it humbles me every time my brother, it just humbles me۔ جی، بہت سکون ملتا ہے سر ایسی خبریں سن کے۔ کیسر صاحب آپ کو پتہ ہے میں بھی راجپوت ہوں۔ او واہ واہ واہ، ماشاء اللہ۔ آپ سے ایک ریکویسٹ تھی کیسر صاحب۔ حکم سر، حکم۔ سر میں یہ سوچ رہا تھا، جیسے آج آپ کی اسٹریم تھی تو میں سوچ رہا تھا، جیسے کہیں فری ٹائم تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ آپ کے جیسا ذہین انٹلیکچوئل بندہ بہت کم ہے۔ کس کی بات کر رہے ہیں آپ بھائی؟ آپ کی بات کر رہا ہوں۔ خدا جانے ایسی باتوں کا کیا جواب ہوتا ہے، محبت ہے آپ کی، بہرحال تو فرمائیے۔ تھوڑی ایسی آپ کی جیسی کاپیاں تھوڑی اور بنا دو نا آپ، جیسے اب آپ ہمیشہ تو نہیں رہو گے، آپ نے بھی آگے جانا ہے، تو ہم مسلمانوں کے لیے تو کچھ کر کے جائے۔ نہیں، میں اپنے لیے تو کر رہا ہوں نا۔ اپنے لیے نہیں، تو آپ کی جیسی کاپیز بنا دو نا، جیسے آپ کے جیسے اور انٹلیکچوئل بندے آئے جو اس مقام کو نہیں نہیں سنبھالے۔ نہیں، میں اس آئیڈیا سے اتفاق نہیں رکھتا، میں اس آئیڈیا سے ہی اتفاق نہیں رکھتا کہ لوگ میرے جیسے ہو جائیں۔ کیوں لوگ میرے جیسے ہو جائیں بھائی؟ کیوں؟
اللہ ताला पूछता है कि क्या तुम समझते हो कि तुम्हें बगैर मकसद के बनाया गया है और ये कि तुमने वापस अल्लाह की तरफ वापस नहीं जाना है। हर जी इंसान को उसका मकसद दिया गया है। आप अपने जैसा बनने की कोशिश करें। आप मुझसे बहुत बेहतर हैं। आप जैसा कोई नहीं है इसलिए कि आप एक पर्टिकुलर मकसद लेके पैदा हुए हैं। मुझ जैसा बनेंगे तो मेरी ज़ात तक महदूद होकर रह जाएंगे एट बेस्ट, है ना, एट बेस्ट। तो इसलिए कभी कोई बनने की कोशिश ना करें। ये इस्लाम में ऐसा नहीं है कि आप कोई किसी की तरह बनने की कोशिश करें। ऐसा नहीं हो सकता। जो नहीं, अल्लाह मेरा ताला वो ने दिया है आप। मतलब नहीं था कि जी जी मेरा ये मतलब था कि जैसे इंटेलेक्चुअलिज्म थोड़ा अपने जो इस अपने बर्रे सगीर में इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश में भी ऐसे माहौल आया है, जी जी जैसे ट्रोलिंग करते हैं गैर गैर मुस्लिम एक्स मुस्लिम, उस तरीके से मैं माहौल को इत्तेफाक नहीं रखता। मैं चाहता हूँ कि डिबेट हो इस तरीके की जैसे वेस्ट में होती है, वहां हाँ पर भी हाँ तो हो। लोग आपस में रहते हैं। जी जी मैं चाहता हूँ बिल्कुल बिल्कुल मैं चाहता हूँ। मैं भी वेस्ट में मोहम्मद इजाज इन सबकी डिबेट देखता हूँ, मैं तो मेरा भी मन करता है कि यार ये आए ना सामने। हम्म। वो तो नहीं नहीं, शर्माते ही, उनको पता नहीं क्यों शर्म लगती है। अच्छा मंसूरी साहब, मैं कदा खामी की माजरत, अब मैं आपसे पूछना चाहूँगा, क्वेश्चन है आपका कोई, क्योंकि हमारे पास पीछे कुछ भाई हैं। कैसे भाई नहीं, इनका बस टाइम यही वैसे भी आपसे खत्म हो गया। रिक्वेस्ट थी कि जैसे आपकी जैसे को थोड़ी बहुत और इंटेलेक्चुअल कॉपीज आ जाए। चलो कोई बात नहीं, आप इत्तेफाक नहीं रखते, ठीक है। मैं ये कहता हूँ मुझसे बेहतर आ जाएं कि वो अपने अपने फील्ड में मेहनत करें ना। मैं सिर्फ ये अर्ज़ कर रहा हूँ, बात आपकी मैं ठीक हूँ कि लोग होने चाहिए। कुरान भी यही कहता है कि लोगों की ऐसी जमात रहनी चाहिए। मैं तो नहीं कहता कि मैं हूँ जमात में, लेकिन लोगों की ऐसी जमात बहरहाल रहनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सर, थैंक यू। जी जी ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम। जी, अब हमारे पास सिर्फ लास्ट 4 कॉलर्स हैं। यस्सू लिखा है इन्होंने, एक ने एमजे और कैसर अंसारी भाई हैं, एंड देन फैसल अहमद। ये हमारे लास्ट कॉलर्स होंगे, तो कैसर इनको अंसारी साहब को ज़रूर लिखी लीजिएगा उनको। नहीं कैसर अभी भाई, यसु हाँ, साहब ले लें। उनको आप पहले ले ले लें। लेते हैं। नहीं नहीं, आप यसु पर साहब पहले भी है ना, वो ठीक नहीं लगता। चलेंगे, उनके बाद आप भेजिएगा अंसारी साहब को। ओके श्योर। उन्होंने मुझे ईमेल अच्छा भेजी थी एक्चुअली, रिस्पॉन्ड नहीं कर जी, सका उस वक्त। हेलो, अस्सलाम जी जी वालेकुम। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम कैसर भाई, अस्सलाम वालेकुम लीना बहन। जी। सलाम कैसर जनाब। भाई, यार वो आपको याद होगा, मैंने फेसबुक पे आपको मैसेज किया था, आई थिंक जेम्स साहब के बारे में और एथियस्ट के बारे में। सो बेसिकली अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम। सो मुझे इन चीज़ों का कभी पता नहीं था कि ये जो इज़्म चीज़ें, ये जो कुछ हो रहा है हमारे मुआशरे में, मुझे इन चीज़ों का कोई पता नहीं था कि ऐसी चीज़ें भी हैं। मेबी इट्स हम्म, बिकॉज़ ऑफ माय इग्नोरेंस या मेबी बिकॉज़ ऑफ माय सोसाइटी, पर इट्स जस्ट fascinating कि यहाँ लोग इस तरह के भी हैं जो इन चीज़ों से, आई मीन मुस्लिम फैमिली में पैदा हो के भी ये चीज़ें बात करते हैं। आई मीन इट्स जस्ट अनबिलीवेबल। बट एनीवे, ऑल आई वांट टू से इज दैट कि मेरे भाई ने आपको मुझे आपके चैनल के बारे में बताया, एंड देन लर्निंग अ लॉट। जिस फील्ड में मैं काम करता हूँ बेसिकली उसमें ज़्यादातर एथियस्ट हैं, साइंटिस्ट हैं, इंजीनियर्स भी हैं, लेकिन एक्चुअली साइंस की वजह से मैं इस्लाम के और ज़्यादा करीब हुआ हूँ। तो मेरे में तो ये केस डिफरेंट है, बिकॉज इस्लाम एक्चुअली जो साइंस है उसने मुझे हेल्प किया इस्लाम के और ज़्यादा करीब होने में। तो बहरहाल, ऑल आई वांट टू से यू डूइंग अमेजिंग वर्क, एंड इट्स रियली अमेजिंग, एंड आई एम स्टिल कैचिंग अप विद योर चैनल। और ना सिर्फ इस्लाम के बारे में बल्कि अखलाकियात और दूसरी चीज़ों के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। इट्स जस्ट फैसिनेटिंग। आई रियली लव योर चैनल, एंड जब भी मुझे टाइम थैंक मिलता है, ऑब्वियसली मेरे लिए, बिकॉज आई एम इन अ डिफरेंट कंट्री, सो आई कैन नॉट एक्चुअली जॉइन यू ऑन अ लाइव फीड। तो कई दफ़ा काम की वजह से या कुछ ऐसा होता है, लेकिन आई जस्ट catch up with all these discussions, so I really enjoy it, and then I learn a lot. I think जितना मैंने यहाँ से सीखा है, I don't think I've ever actually learned that from books or articles or anything. It's just amazing. So all I want to say, thank you so much, and it was nice talking to you. And मैंने आज तक ज़िंदगी में कभी भी अपनी लाइफ में किसी लाइव कॉल या ऐसी कोई चीज़ या कोई कमेंट्स ऐसा कभी भी नहीं किया. This is my first time anyways. So अस्सलाम वालेकुम, take care. You are Walaikum Assalam. You are so kind and kind and kind for everything that you've said. I'm truly humbled to have known you, brother. बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। ये सैम भाई हैं, असली वाले हैं, तो ये वहाँ क्या कर रहे हैं? बुलाइए बस इनको। इनको दे देते हैं लिंक, मैं सैम भाई को दे देती हूँ। जब तक जी हम जी एमजे जी कैसर अंसारी भाई को ऐड कर लेते हैं। जी, जी अस्सलाम जी वालेकुम। जी, जी अस्सलाम कैसे वालेकुम हैं? कैसर भाई।
वालेकुम अस्सलाम जनाब। बस क्वेश्चन कुछ नहीं है, बस कैसर भाई आपको ये रिमाइंड कराना था, 10 अक्टूबर को मैंने एक ईमेल भेजा, वो थोड़ा सा वो हाँ जी, मैंने वो बस ईमेल देखी है, लेकिन आप चाहें तो उस पे हम बात कर सकते हैं। आपने वॉइस नोट भेजा था ना, मुझे याद है, तो